So, Shoaib Shaheen साहब, thank you so much for being on the program. Political engagement wing का ऐलान किया आज PTI ने, साथ में लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से प्रेसिडेंट ने भी ये बात की, आपके लिए भी ज़ाहिर है उनका मुतालबा है, पीपल्स पार्टी के लिए भी, लेकिन किस किस से इंगेजमेंट आप लोग करेंगे? आपके ख्याल से लोग रेडी होंगे इंगेज करने के लिए आपसे? देखें, सबसे पहली बात तो आप देखें, अच्छी बात की है नफीसा शाह ने कि आज आपको मुल्क की जो सिचुएशन है आप उसको रियलाइज़ करें। हमारे इदारे, हमारी केयर टेकर सेटअप, हमारी इस्टेब्लिशमेंट और हमारी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, उनको ये रियलाइज़ करना चाहिए आज आप मुल्क और आपकी रियासत और 25 करोड़ आवाम इस बात के मुतहम्मिल नहीं हो सकते कि आप फर्दर एडवेंचर्स करें या मिस एडवेंचर्स करें, इसलिए कि आज आपकी माशी तबाही हो चुकी है। 25 करोड़ आवाम जो है वो मायूस हो चुके हैं। बददिली और अफरा तफरी और इंतशार इस हालत को चला गया है कि आप 12 लाख अफराद एक साल सवा साल के अंदर मुल्क छोड़ के चले गए हैं, प्रोफेशनल्स, और आपका दुबई की तारीख़ में सबसे ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट पाकिस्तानियों ने की है वो पिछले एक साल के अंदर की है। इसका मतलब है कैपिटल फ़्लाइट भी हो रहा है। तो इन हालात में अगर आप पाकिस्तान की सबसे मकबूल पॉलिटिकल पार्टी जो फेडरेशन की अलामत है PTI, अगर आप उसको इस तरह दबाने की कोशिश करेंगे, आज देखें पूरे पाकिस्तान में विद ड्यू रिस्पेक्ट मैं क्विकली ये भी ऐड करना चाहती हूँ, एक तो ठीक है पॉलिटिकल इंजीनियरिंग या इल्ज़ामात या फील्ड नहीं मिल रही जो अभी नफीसा शाह साहिबा ने भी कहा, लेकिन 9 मई के वाक़यात के शेडो से कैसे निकलेगी PTI? अभी IG पंजाब ने थोड़ी देर पहले कामरान खान साहब के शो में कहा कि 294 केसेस पूरे मुल्क में दर्ज किए गए थे। पंजाब में 50 मुकदमात इंसदाद दहशतगर्दी कानून के तहत दर्ज हुए, जिनमें 26 का चालान अदालतों में पेश हो चुका है। 35,000 लोग उसमें टोटल शामिल थे, और उन्होंने कहा कि इसीलिए दोबारा जो गिरफ्तारियां शुरू हुई हैं वो इन्हीं लोगों के अफराद से हुई हैं। सो जब आपके पास एक इतना बड़ा मसला है सामने, उसकी शेडो में कैसे आप समझते हैं कि आपको लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए? पहली बहुत बात बड़ा तो मसला है। मैं बताता हूँ। पहली बात तो यह है कि जो मुल्ज़िम है ना वो मुजरिम नहीं हुआ करता। दूसरी बात मुझे ये बताएं कि जब तक वो मुल्ज़िम है कोई भी शख्स, उसके ख़िलाफ़ आप कानून के मुताबिक प्रोसीड करें। वो इलेक्शन भी लड़ेगा, वो पार्टी भी बनाएगा, वो इलेक्शन में भी होगा, पार्टी बैन तो नहीं हुई। क्या आप सुन ले ना क्या पाकिस्तान की PTI जो है वो करोड़ों की तादाद में उसकी जो फॉलोअरशिप है उसको आप उठा करके आप 2000, 5000, 100 बंदों में आप लेकर आ जाएंगे। और जो ये कहना जो बढ़ाते जा रहे हैं, मुझे बताएं इसी IG पंजाब ये झूठ बोलता है। पहले ही जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी इसने मुराद रास का सबसे पहला नाम दिया था कि ये हमारा सबसे बड़ा मुजरिम है, इसलिए कि इसके 27 काले हैं जियो फेंसिंग के जरिए। मुझे बता दें उसने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो वो तो दूध का दूल्हा हो गया उनकी नजर में। अगर सुन ले मुझे ये बताएं 9 मई को आपने देखें, 9 मई का मतलब ये है कि जो मुल्जिम है वो अब पार्टी आपने बैन कर दी है। नहीं, क्वेश्चन बैन कर दिया अंडर द शैडो ऑफ 9 मई। जब इन लोगों के खिलाफ शैडो को आप कहां तक लेके जाएंगे? पूरी पार्टी को आप बैन कर देंगे? निकलना तो है ना आप उस शैडो में से। डोंट यू थिंक इन लोगों को अब राइट बिफोर द इलेक्शन ये मामला भी हल होना है? देखें, मुझे बता दें परवेज इलाही कौन से 9 मई में है? 20 दफ़ा जमानतें हुई हैं, आपने उसको रिलीज़ नहीं किया। खदीजा शाह की गाड़ी में अंदलीस अब्बास बैठ के जा रही है, तस्वीरें हैं, एहतजाज करने दोनों जा रहे हैं। खदीजा शाह आज 8 महीने से जेल में है। अंदलीब अब्बास ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो दूध की दूली होगी। अगर ये निज़ाम इंसाफ और कानून आपका दोहरा मेयार रखेगा, कौन उसके ऊपर यकीन करेगा? मुझे बता दें असद कैसर के ऊपर कौन सा 9 मई का वाक़या है ये जिसमें उठाया गया है? 9 मई के वाक़े में उठाया गया है। 2016-17 की कहते हैं कि जी को कंप्लेंट है और आकर के पर्चा दर्ज कर रहे हैं 3 नवंबर को, जिस दिन इलेक्शन का अनाउंसमेंट हुई है। सो डिसाइफर करें ना कहां पर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है, कहां नहीं हो रही और कहां पर? मुझे बताएं कहां नहीं हो रही। नॉट एवरीवेयर आप डिटरमिन कर दें कि कहां नहीं हो रही। आप मुझे बता दें कि कानून के मुताबिक खवातीन के खिलाफ जो भी मुकदमा हो वो काबिल ज़मानत है। ज़मानतें हो गई 5-5 दफ़ा, 4-4 दफ़ा ज़मानतें हो गई। आज किसी को रिलीज़ किया है? नहीं किया। अगर आपकी इस रियासत आपकी जो माँ का दर्जा रखती है, अगर रियासत दोहरा मेयार रखेगी, निज़ाम इंसाफ और कानून दोहरा मेयार देगा, तो लोग मायूस होंगे ना, बददिली फैलेगी ना, अफरा तफरी होगी, उसको लेवल प्लेइंग फील्ड कौन कहेगा? अच्छा मुझे एक बात बता दे, चले मान लेते हैं जिसको आपने गिरफ्तार करना है या किया या जो भी किया, मुझे बता दें कि काना लाहौर में जब प्रोग्राम हो रहा था क्यों उसको सब बंदों को उठा लिया गया कि जी आप प्रोग्राम नहीं कर सकते? पेशावर हाई कोर्ट के हुक्म से
مردان اور سوات میں کارنر میٹنگز کی ہیں، ٹھیک ہے، اور کرک میں جلسہ کیا، ماسیرا میں جلسہ کیا، سب کو بند کر دیا۔ آج تو مل گئی دوبارہ اجازت آپ کو۔ اجازت تو پہلے سے موجود تھی نا ہائی کورٹ کی، مسئلہ اجازت کا نہیں ہے، لیکن جو پولیس کا کنڈکٹ ہے، جو رویہ ہے، جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، جو کیئر ٹیکرز ہیں، جو کچھ وہ کر رہے ہیں، اس کو کس کی آشیرواد حاصل ہے اور کس کے کہنے پہ کر رہے ہیں؟ مجھے بتائیں ماسیرا میں کون تھا جو 9 مئی کے واقعے میں ملوث تھا، ان کو جلسہ نہیں کرنے دیا؟ اب یہ تو ڈیسائفر میں نہیں کر سکتی نا، آپ یہ تو دیکھ سکتی ہیں نا، آپ کی آنکھیں ماشاءاللہ، کان کھلے ہیں نا صحافیوں کے اور میڈیا کے، وہ دیکھیں تو صحیح کہ کیا پورے پاکستان میں کسی ایک جگہ آپ نے ورکر کنونشن کرنے دیا؟ نہیں کرنے دیا۔ یہ طریقہ کار کوئی درست تو نہیں ہے۔ لیکن اس طرح لگ نہیں رہا کہ معاملات ابھی اتنی جلدی ریورس ہو جائیں گے۔ پی ٹی آئی کو کیا کیا مشکلات پیش آئیں گی الیکشن میں؟ کیونکہ اب معاملات تو ایسے ہی چل رہے ہیں جیسے چل رہے ہیں۔ دیکھیں، پہلی بات تو ایک آدھ بات کا میں جواب دے کے فردوسہ شکوان صاحبہ نے جو بات کی ہے، دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ کس نے کہا ہے کہ 9 میں ٹھیک تھا؟ ہم ہر دفعہ کہہ چکے ہیں، سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کے عمران خان نے کہا وہ غلط تھا۔ کیوں ڈسون کریں؟ جو بندہ غلط ہوگا، دیکھیں اب بات یہ ہے کہ جو بندہ غلط کر رہا ہوگا ہم اس کو ڈسون کریں گے۔ جس شخص نے ایک پروٹیسٹ کرنے کے لیے گیا ہے، اب پروٹیسٹر کو آپ کہیں جی وہ اس کو ڈسون کر دیں، کیوں کر دیں؟ ایک پروٹیسٹ کرنے والا بندے کی سچویشن سن لیں، پروٹیسٹ کرنے والے کی سچویشن اور ہے، اگر وہ بندہ وہی پروٹیسٹ کرنے والا یا وہی ملزم یا وہی مجرم جس کے خلاف سب سے زیادہ ایویڈنس ہے طریق استحکام میں چلا جائے تو وہ فرشتہ بن جائے گا۔ میں جو کہہ رہا ہوں، قانون اور انصاف کا دوہرا معیار غلط ہے، ہم 100 دفعہ اس کی مذمت کر چکے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بیٹھے، ان کے خلاف تو کوئی ایویڈنس نہیں ہے، یہ تو پہلے ہی ذات کی بات تھوڑی کر رہا ہوں۔ جن 2 بندوں کی بات کی ہے وہ 2 بندے کہاں بیٹھے ہوئے ہیں آج؟ جو بندے کسی بھی جگہ سے کسی بھی حوالے سے پارٹی چھوڑتے ہیں، آپ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ پروٹیسٹ جی ایچ کیو میں چڑھائی کر کے ہوتا ہے، مجھے بتا دینا ڈاکٹر صاحب، میں بتاتا ہوں، مجھے بتا دیں سپریم کورٹ میں اگر آپ پروٹیسٹ کرنے جاتے ہیں، پارلیمنٹ کے سامنے ہوتا ہے، یا اچھا پارلیمنٹ کے سامنے ہوتا ہے، پھر کوئی پولیس کوئی ریزسٹنس۔ اچھا مجھے آپ کور کمانڈر ہاؤس کی بات بتائیں لاہور کی، کہتے ہیں دن کے، صرف ایک بات کر کے میں اپنی بات پہ آؤں گا، دن کے 10 بجے سے لے کر رات 2 بجے سے لے کر رات 10 بجے تک یہ ڈرامہ اور ہنگامہ رہا۔ پولیس کدھر تھی؟ میجسٹریٹ کدھر تھے؟ یہ تو پوچھ سکتے ہیں کہ آگ کس نے لگائی سر، کس نے جلایا اس گھراؤ؟ بھائی جس نے جلاؤ کیا غلط کیا، قانون کے مطابق پروسیڈ کرے نا۔ اس کا مطلب یہ تھوڑا ہے کہ 100 بندے کو بنیاد بنا کر آپ یہ کہیں کہ کروڑوں کی آبادی والے جو پارٹی ہے، سب سے موسٹ پولیٹیکل پارٹی ہے، ہم اس کو اوپر پابندی لگا دیں۔ آپ پوری پارٹی کو آپ کہیں جی ہم نے بین کر دینا ہے، اس کو بہانہ تو نہ بنائیں۔ ڈاکٹر صاحب نے اپروو کر دیا آپ کا بیانیہ، انہوں نے کہا ٹھیک ہو گیا، لیٹس موو۔ اب آپ کو میں لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہا ہوں۔ دیکھیں ہمارے لیے جو مشکلات ہیں، ان کو بھی دینی ہے لیول پلینگ فیلڈ سر، صرف ایک بات بیٹھیں ٹھیک ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا ابھی تک فیصلہ نہیں کیا الیکشن کمیشن نے ہمارے بلے کے نشان کا۔ دوسری ہمارے آج آن چوہدری صاحب نے ایک اپلیکیشن بھی غالباً ڈال دی ہے کہ آپ کو ملنا نہیں چاہیے بلے کا نشان۔ اس کے کہنے پہ اس کا مطلب ہے چلے گا؟ الیکشن کمیشن فیصلہ دے چکا ہے، لکھ نہیں رہا، فیصلہ دے چکا ہے، اور اس نے 30 اگست کو یہ فیصلہ کیا ہے، اس کا آرڈر نہیں آیا ابھی تک۔ دوسری بات مجھے بتائیں، لیول پلینگ فیلڈ دے لو نا پہلے۔ دوسری بات مجھے بتائیں کہ کیا پاکستان میں ایک پولیٹیکل پارٹی جو فیڈریشن کی علامت ہے، اس کے ساتھ جو رویے رکھے جا رہے ہیں، اس کو ہم لیول پلینگ فیلڈ کہیں گے؟ ٹھیک ہے۔